अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स आज पढ़ेंगे डक्की भाई के बारे में। तकरीबन अभी अभी 500,000 जो फॉलोअर है जिन्होंने अनसब्सक्राइब किए यूट्यूब पे, ठीक है। क्योंकि इनके यानी कि डक्की भाई और शाम इद्रीस के दरमियान एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ था, जिसके नतीजे में एज ए प्रोटेस्ट बहुत से लोगों ने अनसब्सक्राइब किया था डक्की भाई को। इस स्टोरी को पढ़ेंगे और इसके साथ साथ बहुत सी इंग्लिश की वोकैबुलरीज, उसकी सिनोनिम को भी डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ इंग्लिश की ग्रामर को भी डिस्कस करेंगे और किस तरह चीज़ों को ट्रांसलेट करना है उसको भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं डिफरेंस एक इंटरेस्टिंग कंट्रोवर्सी को पढ़कर। अच्छा डिफरेंस आप देख रहे हो, जैसे हमारा इसका नाम कि लेट्स अनसब्सक्राइब डक्की भाई, आओ डक्की भाई को अनसब्सक्राइब करें, ठीक है। डिफरेंस यहाँ पे अनसब्सक्राइब लिखा हुआ है, इस सब्सक्राइब का अपोजिट है, ठीक है। सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब किसको कहते हैं? अगर इसको डायरेक्ट सब्सक्राइब बोलें तो बेहतर है। वैसे सब्सक्राइब कहते हैं दस्तखत करने को भी कहते हैं, हिमायत करने को भी कहते हैं, मदद करने को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे हम डायरेक्ट इसको सब्सक्राइब बोलते हैं। लेसन सब्सक्राइब डक्की भाई यानी कि आओ डक्की भाई को हिमायत ना करें, सही है। अच्छा ये आगे लिखा हुआ कि डक्की बाई इज़ लूजिंग, डक्की बाई जो है वो खो रहा है, सही है। ये बेसिकली ये प्रेजेंट कंटिन्यूस की सेंटेंस है। इज़ लूजिंग, लूज मीन खोना, क्या खो रहा है? मैनी सब्सक्राइबर यानी कि बहुत से सब्सक्राइबर को, मैनी मतलब बहुत से, सब्सक्राइबर मीन सब्सक्राइबर कहाँ पे? ऑन यूट्यूब यानी कि यूट्यूब पे, यानी कि जो डक्की बाई है वो यूट्यूब पे बहुत से सब्सक्राइबर जो है वो खो रहा है। आगे लिखा हो कि एज इस फैंस आर अनसब्सक्राइबिंग, जैसे उसकी फैंस जो हैं वो अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। एज मीन जैसे हैं, इस मतलब उसकी। अगर डक्की बाई एक लड़की होती तो यहाँ पे हम आर का इस्तेमाल करते हैं, HERR, ठीक है। चूँकि वो लड़का है तो यहाँ पे इस का इस्तेमाल किया गया। जैसे ही उसकी फैंस जो है वो अनसब्सक्राइब करें, सही है। फिर डिफरेंस इसी तरह आगे लिखा हो कि दिस इज़ बिकॉज, ये इसलिए ऑफ अ न्यू कंट्रोवर्सी, एक नए कंट्रोवर्सी की वजह से, यानी कि ये जो है एक नए तनाज़ा की वजह से, सही है। बिकॉज ऑफ यहाँ पे बेसिकली मीन की वजह से। ऑफ आ बेसिकली जो है एक आर्टिकल है, द ए एन जो है ये सारे आर्टिकल है, सही है। आ मीन एक, न्यू मतलब नया, कंट्रोवर्सी मीन तनाज़ा किन के दरमियान? बिटवीन एम एंड शाम इद्रीस, यानी कि उसके और शाम इद्रीस के दरमियान, ठीक है। डिफरेंस यकीन कर बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसको मज़ीद पढ़ेंगे और बहुत से वोकैबुलरीज और बहुत से ग्रामर को भी स्टडी करेंगे। फिर इसी तरह डिफरेंस आगे लिखो कि शाम इद्रीस रिसेंटली मेड अ वीडियो, शाम इद्रीस ने आल ई में, रिसेंटली कहते हैं आल ई में, ठीक है। आल ई में मेड मतलब बनाया, सही। ए मेक की सेकंड फॉर्म, मेक मेड बनाया, आ वीडियो एक वीडियो, विद सीरियस क्लेम्स यानी कि संजीदा इल्ज़ामात, या आप कह सकते हैं दावों से, ठीक है। सीरियस कहते हैं संजीदा, क्लेम्स कहते हैं दावे। अगेंस्ट डक्की बाई यानी कि डक्की बाई के ख़िलाफ़, अगेंस्ट कहते हैं के ख़िलाफ़, डक्की बाई यानी कि डक्की बाई, ठीक है। इसी तरह डिफरेंस आगे लिखा हुआ है कि ई यानी कि वो, यानी कि शाम इद्रीस अक्यूज़ड हिम, उन पर इल्ज़ाम लगाया, अक्यूज़ मीन इल्ज़ाम लगाया, एम मतलब उन पे, ऑफ बुलिंग धमकाने का, थ्रेटनिंग इसको भी धमकाना कहते हैं, ठीक है। एंड और इवन फिज़िकली असॉल्टिंग, और ताकि जिस्मानी अमलों का, फिज़िकली मतलब कहते हैं जिस्मानी, असॉल्ट मीन कहते हैं अमलों का, यानी कि जो शाम इद्रीस जो है एक आली में एक वीडियो बनाया जिसमें बहुत से उसने दावे किए, उस अत्ता के उस पे ये इल्ज़ाम लगाया कि उसने हमेशा उसको धमकाया है, और अत्ता के जिस्मानी अमला है उसने भी किए हैं, सही है। जिस्मानी अमला किए किन लोगों पे? स्मॉलर यूट्यूबर्स यानी कि छोटे यूट्यूबर्स पे, सही है। स्मॉलर मीन छोटे। फिर इसी तरह डिफरेंस आगे लिखो कि शाम आल्सो सैड, शाम ने भी कहा, हाँ क्या कहा? दैट के ई वाज रिस्पॉन्सिबल यानी कि वो ज़िम्मेदार है, रिस्पॉन्सिबल कहते हैं ज़िम्मेदार है, किस चीज़ों के लिए? फॉर गेटिंग अ डक्की बाईस फेसबुक पेज रिमूव्ड, यानी कि डक्की बाई के फेसबुक पेज को ख़त्म करने का, यानी कि वो ज़िम्मेदार है इस बात की कि उसने डक्की बाई के जो फेसबुक पेज है उसको ख़त्म करा, रिमूव में ख़त्म कराना, ठीक है। बिकॉज क्योंकि इट हैड इनअप्रोप्रिएट कंटेंट, क्योंकि ये जो था यानी कि जो फेसबुक था वो नामुनासिब मवाद रखता था। इनअप्रोप्रिएट मतलब नामुनासिब, सही, या आप कह सकते हो ख़राब, कंटेंट में मवाद, यानी कि वो अपने आप को इस चीज़ पे रिस्पॉन्सिबल कहता है, ये चीज़ मानता है कि उसने इसलिए डक्की बाई के पेज को ख़त्म कर दिया कि वो नामुनासिब कंटेंट यानी कि मवाद रखता है। फिर इसी तरह डिफरेंस आगे लिखा कि शाम शेयर्ड टेस्टिमोनीज, यानी कि शाम ने क्या किया? कुछ बयानात शेयर किए हैं, सही है।
فرام دی پیپل یعنی کہ ان لوگوں سے او کلیمڈ جنہوں نے دعویٰ کیے، ٹھیک ہے، وہ جو ہے او جو ہے بیسکلی کا ریلیٹیو پروناؤن ہے یہاں پہ، کلیمڈ مین دعویٰ کیے، کیا دعویٰ کیا؟ دیٹ کہ ڈکی بائی ایڈ اراسٹ دیم، یعنی کہ ڈکی بائی نے انہیں کیا ہراساں کر چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بیسکلی کیا ہے، یہ ڈیفرنس یہ پاسٹ پرفیکٹ سینٹینس ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آگے لکھا ہو کہ تھریٹنڈ یعنی کہ دھمکی دیے، کس چیز کا؟ لیگل ایکشن یعنی کہ قانونی کارا جوئی کا، ٹھیک ہے۔ ایون اینڈ ایون اسکیئر دیم، اتھا کہ انہیں ڈرایا بھی ہے، ایون می اتھا کہ اسکیئر مین ڈرایا، دیم مین انہیں کس چیز سے ڈرایا؟ ود کڈنیپنگ تھریٹس یعنی کہ اغوا کرنے کی دھمکیوں سے، کڈنیپ کہتے ہیں اغوا، تھریٹ مین دھمکیاں، ٹھیک ہے۔ آفٹر دس، اس کے بعد، مینی پیپل بہت سے لوگ، ٹھیک ہے، اسٹارٹڈ شروع کیا، انسبسکرائبنگ یعنی کہ انسبسکرائبنگ کو، فرام ڈکی بائیز چینل یعنی کہ ڈکی بائی کے چینل کو، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ بہت سے لوگوں نے جب یہ چیزیں سنی تو بہت سے لوگوں نے کیا کیا؟ ڈکی بائی کے چینل کو انسبسکرائب کرنا شروع کر دیا۔ سم سپورٹ شام ادریس، کچھ لوگ جو ہیں وہ سپورٹ کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں شام ادریس کو، سم مین کچھ، سپورٹ مین سپورٹ کرنا یا مدد کرنا، وائل جبکہ ادر اسٹل سپورٹ ڈکی بائی، جو دوسرے ہیں وہ ابھی تک کیا کر رہے ہیں؟ ڈکی بائی کو سپورٹ کر رہے ہیں، صحیح ہے۔ پھر اسی طرح ڈفرینس آگے لکھا ہو کہ ڈکی بائی ایز ناٹ رسپونڈڈ ہیڈ، جو ڈکی بائی ہے اس نے ابھی تک رسپانس نہیں کیا ہے، اس نے ابھی تک جواب نہیں دیا ہے، صحیح، ایز ناٹ رسپونڈڈ، یہ بیسکلی ڈفرینس اے پریزنٹ پرفیکٹ کی سینٹینس ہے، یٹ مین ابھی تک، بٹ لیکن شام ادریس ہیز آسکڈ him ٹو ٹیک رسپانسبلٹی اینڈ اپولوجائز، ٹھیک ہے، لیکن شام ادریس نے کیا کیا ہے؟ اس سے کہا ہے کہ وہ اس چیز کی ذمہ داری لے لیں اور معافی مانگے، ٹھیک ہے۔ ٹیک رسپانسبلٹی مین ذمہ داری لینا، ٹھیک ہے، اینڈ اپولوجائز کہتے ہیں معافی مانگنے کو، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ جو کچھ آپ نے 7 سال پہلے میرے خلاف کیے ہیں، دھمکیاں دی ہیں، مختلف سازشیں کی ہیں، مختلف جھوٹ بولے میرے اوپر، ان سب پہ آپ معافی لے لو۔ پھر آگے ڈفرینس لکھا ہوا کہ دس کنٹروورسی یعنی کہ یہ تنازع، ٹھیک ہے، از نہ ہو اے بگ ٹاپک ان دا یوٹیوب کمیونٹی، یعنی کہ ابھی جو ہے یہ ٹاپک، یہ تنازع جو ہے بہت بڑی موضوع بن چکا ہے یوٹیوب کمیونٹی میں۔ مین ایک بگ جو ہے بیسکلی کا ایڈجیکٹیو ہے جو بیان کرتا ہے کسی اچھائی برائی یا کسی رنگت یا کسی سائز کو، ٹھیک ہے۔ بگ مین بڑا، ٹاپک مین موضوع ان دا یوٹیوب کمیونٹی، ٹھیک ہے۔ میکنگ پیپل ڈسکس یعنی کہ لوگوں سے بات کروا رہا ہے یا گفتگو کروا رہا ہے کس چیز کے بارے میں؟ ایتھکس اینڈ اکاؤنٹیبلٹی یعنی کہ اخلاقیات اور جواب دہی کے بارے میں، ان دا کنٹینٹ کریشن یعنی کہ مواد بنانے میں، ٹھیک ہے۔ کنٹینٹ کہتے ہیں مواد، کریشن کہتے ہیں بنانے کو، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ یہ جو ہے ابھی یہ لوگوں کو اس چیز پہ بات چیت کروا رہا ہے، گفتگو کروا رہا ہے کہ لوگوں میں یہ بات ہو رہی ہے کہ کس طرح کس طرح اخلاقیات اور چیزوں کو جب آپ کنٹینٹ کریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو کس طرح ان چیزوں کو خیال رکھنا چاہیے، صحیح ہے۔ پھر آگے لکھا کہ دس فائٹ یعنی کہ یہ لڑائی بٹوین شام ادریس اینڈ ڈکی بائی یعنی کہ شام ادریس اور ڈکی بائی کے درمیان، بٹوین ان کے درمیان، از ناٹ نیو، نیا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اٹ اسٹارٹڈ یہ شروع ہوا، اٹ مین ہے اسٹارٹڈ میں شروع ہوا 7 years ago یعنی کہ 7 سال پہلے، ایگو مین پہلے، وین ڈکی بائی کرٹیسائزڈ جب وین مطلب جب ڈکی بائی کرٹیسائز مین تنقید کیا کس چیز کو؟ شامس بلاگس یعنی کہ شام کے بلاگ کو، اینڈ میڈ کمنٹس اور کمنٹ کیا، ٹھیک ہے، اباؤٹ از میرج اور اس کی شادی پر، یعنی کہ یہ جو ہے یہ 7 سال پرانی جو ہے ٹاپک ہے، جو فائٹ ہے ابھی دوبارہ شروع ہوا جب ڈاکی بائی اس ٹائم اس نے جو شام کے بلاگ پہ باقاعدہ تنقید کیا اور اس کے اوپر کمنٹ کیا، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح ڈفرینس لکھا ہو کہ ناؤ ابھی وتھ شامس نیو ویڈیو یعنی کہ شام کے نیو ویڈیو سے، ٹھیک ہے، دا ڈرامہ اسٹارٹڈ اگین، جو ڈرامہ تھا جو یہ سارا واقعہ ہے یہ واپس اسٹارٹ ہو گیا، واپس شروع ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ ایز اسٹارٹڈ بیسکلی پریزنٹ پرفیکٹ کی سینٹینس صحیح ہے، اینڈ اور پیپل آر کلوزلی واچنگ، اور پیپل جو ہے لوگ جو ہے وہ بڑے قریب سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، ٹو سی وٹ ایپنز نیکسٹ، یہ دیکھنے کے لیے کہ اگلا کیا ہوگا، ایپنز مین واقع ہونا، نیکسٹ مین اگلا، ٹھیک ہے۔ ڈفرینس بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔